बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए हरूफ अनासर आग, हरूफ अनासर हवा के हरूफ और उनके अनासर के हवाले से बहुत अहम वीडियो बना रहा हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आएगी। जैसा कि मेरी पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया है, आग के साथ और आग का मट्टी के साथ वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। आज आप जानेंगे हरूफ अनासर आग और हरूफ अनासर हवा के हवाले से। चलिए आइए चलते हैं प्रैक्टिकल की तरफ। जैसा कि हम सबसे पहले लिखेंगे हरूफ अनासर हवा, ठीक है। अब इनके हरूफ हैं काफ कलम, काफ किताब, ते रे तोएं से सीन शीन स्वाद, ये हैं इनके हरूफ। जैसा कि मैं हर दफ़ा आपको बताता हूँ, अभी हम बात कर रहे हैं हरूफ अनासर आग की, हरूफ अनासर हवा के हवाले से कि अगर आपका अनासर आग है तो आप कैसे जानेंगे कि आपका माँ बाप, बहन भाई, दोस्त, दुश्मन और बीवी और बिजनेस पार्टनर के साथ आपके तल्लुकात कैसे रहेंगे। तो बनिए रहिए वीडियो में एंड तक ताकि आपको काफ़ी मालूमात मिले, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरा हौसला बढ़ा रहे। अब हम सबसे पहले बात करेंगे, जैसे कि मैं हर दफ़ा आपको बताता हूँ, ये आप खुद हैं। अनासर आग, जैसा कि आपका कोई भी नाम ले लें, अलफ से ले लें, लाम से ले लें, ये से ले लें, ऐन से ले लें। जैसा कि आप पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया है, जैसे आपको कुछ देख भी रहे होंगे आपको, ठीक है, इसलिए आप मेरी पिछली वीडियो में से भी देख के आपको काफ़ी मालूमात मिल जाएगी। आप ये अनासर हैं आग के। अब हमने इनके साथ देखना है कि हवा का अनासर जो है वो हमारे साथ क्या करेगा। जैसा कि सबसे पहले मैं हर दफ़ा कहता हूँ कि सबसे पहला जो हमारा रिश्ता होता है वो होता है माँ का और बाप का, ठीक है। अब आपकी माँ, आपके इनमें से कोई भी नाम है, ठीक है, अदरीस हो जाए, ठीक है, लुबना बहन हो जाए, यैया हो जाए या अमार हो जाए, ठीक है, ऐसे कोई भी नाम हो गया तो आप उसके बाद ये आ जाता है अब हवा अनासर वाले, ठीक है। इसमें सबसे पहले आप अगर नाम लेते हैं, जैसे कुदसिया हो गया नाम, ये आपकी वालदा का नाम हो गया। इसी तरह हवा अनासर से आपका बाप का नाम हो जाए, रे से रेहान, ठीक है, ये मिसाल दे रहे हैं, ठीक है। अब इसी तरह आपने देख लिया कि आपका इनमें से कोई भी नाम है। मिसाल के तौर पर इधर हम एक नाम लिख लेते हैं, मैं मीम से लिख लेते हैं मुदस्सर, ठीक है। अब ये आप खुद हैं। अब हमने देखना है कि ये जो हमारी वालदा है, इनका अनासर है हवा, ये हमारे साथ कैसा इनका तल्लक बनेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हवा जो है और आग जो है, ठीक है, या आग और हवा का तल्लक जो है, सब जानते हैं कि जब भी हवा चलेगी, आग कहीं लगी है तो उसको फलने फूलने का काम देगी। इस तरह जो भी ये भाई मुदस्सर है, इसकी वालदा का नाम हवा है, तो ये इसके बढ़ाने के, फलने फूलने के, इसको मौके मिलने के, हर तरह को इसको सर्वाइव मिलेगा माँ बाप की तरफ से, ठीक है। यानी कि इनकी हर चीज़ जो है ना बढ़ेगी, इनको हर तरह की ऐशो इशरत आराम हर चीज़ मिलेगी, ठीक है, जिनके ऐसे अनासर होंगे, ठीक है। फिर आ जाते हैं भाई और बहन, ठीक है। इसी तरह इनका भी अगर अनासर हवाई है, जाएंगे इसका हम कर देते हैं चीन के साथ नाम लिख देते हैं सलमा, ठीक है, और चीन से
سلمہ، چلو کوئی بات نہیں، ادھر سلمہ کر لو، ادھر شازیہ کر لو، بہن بھائی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی جو ہے نا اس کو آگ کو پھلنے پھولنے کا کام کریں گے، یہ بھی ان کو سپورٹ کریں گے ہر لحاظ سے. ان کی جو ہے نا پہچان بنے گی، ان کی گروتھ بنے گی، ان کو ہر چیز ملے گی. اسی طرح پھر آ جاتے ہیں دوست اور دشمن. اب دوست جو ہیں یہ بھی ان کو کافی سپورٹ کریں گے، ٹھیک ہے، ہر طرح ان کو کامیابیاں کامرانیاں ملیں گی. مگر ہاں یہاں پہ جب دشمن آ جائے گا نا، دشمن یہ جو ہے نا یہ آپ کو بڑھنے پھولنے کا کام کرے گا، آپ کو بدنام کروائے گا، ٹھیک ہے. اب ادھر کام تھوڑا سا الٹ ہوگا، ٹھیک ہے. یہ دشمن ہے، آپ کو ہوا تو دے گا مگر یہاں جو آپ کا کام ہوگا تو آپ کو بدنام کرے گا، یعنی کہ آپ کے خلاف کام چلے گا، ٹھیک ہے. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی. ان چیزوں میں یہی چیزیں ہوتی ہیں جو سمجھنے والی. بہن بھائی، ماں باپ، دوست، یہ تو سیم ہی ان کا کردار رہتا ہے ایک حد تک. مگر جب آ جاتی ہے باری دشمن کی تو دشمن جو ہے نا یہاں پہ بڑھائے گا تو یہ بھی آپ کو، مگر یہ آپ کو الٹی چیزیں بڑھا دے گا، یعنی کہ آپ کو بدنام کرے گا، بدنامی کی طرف لے کے جائے گا، ٹھیک ہے. یعنی کہ سب الٹے کام جو ہے نا آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا دشمن جو ہے نا آپ کو کروا سکتا ہے اور آپ کا نام بھی بدنام کروا سکتا ہے، ٹھیک ہو گیا. یہ سمجھیں کہ آپ کی بدنامی ہے. اسی طرح آپ کی بیوی ہو گئی اور بزنس پارٹنر ہو گیا، ٹھیک ہے. اب ادھر فرق ہے، ٹھیک ہے. اب ادھر دشمن کا اور ہے، ادھر میاں بیوی آ گئے. اب بیوی آ گئی اور پارٹنر آ گیا. اب جو بیوی ہوگی، ٹھیک ہے، یہ آپ کو ہر طرح کی سپورٹ کرے گی. آپ جیسے ہی آپ کی ان کے ساتھ شادی ہوتی جائے گی، ٹھیک ہے، حروف ناصر جو ہے ان کا ہوا کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. تو جیسے کوئی نام لکھ دیتے ہیں ہم شازیہ، ٹھیک ہے نا، شین سے. تو آپ دراصل ایسے ایسے اگر شادی ہو جاتی ہے تو آپ کی ہر چیز بڑھے گی، ٹھیک ہے. آپ کی ہر چیز میں کامیابی، آپ کو نا ہر چیز جو ہے آسانی سے ملتی چلی جائے گی، ٹھیک ہے. اسی طرح جو آپ کا پارٹنر ہوگا، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو کافی حد تک جو ہے نا آپ کو سپورٹ کرے گا ہر معاملے میں. جو ہے نا آپ کو اگر وہ خود کم رکھ سکتا ہے مگر آپ کو زیادہ حصہ دے سکتا ہے، اگر مثال کے طور کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ بھی آپ کے لیے کافی اچھا پارٹنر بھی ثابت ہوگا، ٹھیک ہے. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، جو میں نے آپ کو سمجھایا آپ کو سمجھ آئی ہوگی. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹس ضرور کیجئے گا، میرا حوصلہ افزائی کیجئے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.